يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين۔ اے ایمان والو، جب تمہارے پاس کوئی فاسق خبر لے کر آئے تو اس کی تحقیق کر لیا کرو۔ ایسا نہ ہو کہ تم کسی قوم کے متعلق کوئی فیصلہ کر لو اور پھر اس کے بعد تمہیں حقیقت کا پتہ معلوم ہو اور تم اس پر نادم اور پریشان ہو۔ اللہ تعالیٰ دی حمد و ثنا اور نبی مکرم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات اقدس تے ان گنت اور لا تعداد درود و سلام دے بعد آج 26 جنوری سن 2024 کا خطبہ جمعہ حسب وعدہ 12 اماموں کا تعارف، عظمت، شان، مقام اور فضیلت بیان کی جائے گی۔ اس موضوع دی ضرورت کیوں پیش آئی کہ ایک گروہ نے انہاں 12 اماماں نو اپنے امام ہون دا دعویٰ کیتا اور انہاں یہ ثابت کیتا کہ اہل حدیث اہل سنت دا انہاں 12 اماماں نال اختلاف ہے۔ میں اج دے اس خطبہ جمعہ دے اندر ثابت کراں گا کہ اے 12 امام اے انہاں دے نہیں، اے ساڈے نے، قابل احترام نے، اے جنتی نے، اہل بیت دے افراد نے۔ ساڈے تے انہاں دا ادب کرنا فرض ہے۔ اسی اپنی نماز عبادت دے اندر بیٹھ کے اہل بیت تے درود و سلام بھیجنے اور انہاں دے حق دے اندر دعائیں کرنے۔ اگر تسی توجہ نال دھیان نال اس خطبے نو سنو گے تو حق حق اور باطل باطل واضح ہو جائے گا کہ اے 12 امام کون نے، انہاں دے بڑے کون سن اور ہن انہاں نال عقیدت محبت کنہ دیئے اور انہاں دے طریقے دے مطابق کون چلدا ہے اور او 12 امام کدے طریقے تے سن۔ انہاں 12 اماماں نے اپنے امام کنہ نو منیا ہے؟ اسی انہاں 12 نو بھی مننے اور جنہاں نے انہاں نو امام بنن تاکر پہنچایا ہے انہاں نو بھی مننے اور جنہاں نو انہاں 12 نے امام منیا ہے انہاں نو بھی امام مننے۔ بدقسمتی یہ ہے کہ لوگ حقیقت نو سننا، پڑھنا اور معلوم کرنا پسند نہیں کرتے۔ وہ یہ سمجھتے ہیں جی وہ فلاں عالم ہے، فلاں مولوی ہے،
किदी मन्नीए। मेरे वीरो तुसी किसे दी भी ना मन्नो, तुसी सारियां नू सुनो। लोग ते कहते ने ना इन्हां एले दी सानू ना सुनो, मैं कहना सारियां नू सुनो और फैसला तुहाडा दिमाग जज जो वजूद ते रब ने लाया है खुद कर देगा। सुनना ते तुहाडा हक है ना। पार्टी बाद जज दा दुनिया ते कोई फैसला नहीं मानदा, ते तुसी दीन दे मामले दे अंदर पार्टी बाद मौलवियां दी गल मन के सारी उम्र गुजार देंदे हो। फिर कहते हो कि हक दा पता नहीं चलिया। हक दा पता उदों चलेगा जदों तुसी हक दी तलाश अंदर निकलोगे। सूरतुल हुजरात दी आयत नंबर 6 26 पारा अल्लाह ताला हुक्म फरमाते ने ईमान वालियां नू, ईमान वालियां दा फर्ज है कि गल रब दी ते अमल करन। ऐ ईमान वालियो, जदों कोई फासिक बंदा खबर लैके आवे, उस खबर दी तहकीक कर लिया करो। ऐसा ना होवे कि उस खबर दे मुताबिक तुसी किसे दे मुतल्लक अकीदा बना लो, नजरिया बना लो, गाल मंदा कर लो, या तुसी हमला उहदे ते कर दिओ, ते बाद अंदर पता चले कि ये ते बंदा ही गलत सी जिदे पिछे लग के असा अकीदा बनाया, गाल कड्डी, हमला कीता। बाद विच जो शर्मिंदिया होना जे ते पहला क्यों नहीं उस गल की तहकीक कर लेंदे। अल्लाह ने कितना सुनहरा उसूल दसिया है, किसे दे मुतल्लक अकीदा, नजरिया, सोच बनान तो पहले तहकीक कर लो कि आया ये सोच फिकर दा हामल है भी है कि नहीं। मैं ये दे मुतल्लक जो ये सोच बना ला, नेक है या बद है, अच्छा है या बुरा है, पहला तहकीक कर लवा। अगर वो बुरे नू नेक कहेगा तो फिर भी यदि गलती है, ते नेक नू बुरा कहेगा तो फिर भी यदि गलती है। मेरे भाइयों, असी जिस तरह किसे नेक मुत्तकी परहेजगार वली दी तौहीन करना जुल्म समझने आ, इसे तरह असी किसे बदबख्त नू, बेनमाजी नू, शराबी नू, भंगी नू, चरसी नू, सहाबा दे गुस्ताख बेअदब नू वली नेक कहना भी ज्यादती और जुल्म समझने आ। अगर किसे दा शान घटाना जुल्म है, जो जिदा मुकाम रब ने बनाया है उस तो उन्हों गिराना ज्यादती है, ते जिदा जो मुकाम नहीं उन्हों वो मुकाम देना भी उस जुल्म ज्यादती तो कम नहीं है। किसे मुत्तकी परहेजगार नेक नू अगर बंदा बुरा कवे ते ज्यादती है कि नहीं, ते किसे बुरे नू मुत्तकी परहेजगार कहे ते ये ज्यादती तो कम है।